अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मार्च 2025 की 4 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी स्टोरीज, 3 बड़ी खबरें, 3 बड़ी अपडेट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से आ रही है, जिसका मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वज़रा और ओहदेदारों को नाकों चने ऐसे चबवाए हैं कि मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा। आगे जाते हैं तो कुआं, पीछे जाते हैं तो खाई है। और सिस्टम के सामने डट कर खड़े हो गए। इमरान खान साहब का आज तगड़ा पैगाम, तगड़ा बयान। कुछ तो मैंने पिछले व्लॉग के अंदर शेयर किया, कुछ अभी शेयर करने लगा हूं कि आज उन्होंने एक्चुअली क्या किया है। दूसरा, एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया अब से थोड़ी देर पहले बन्नू के अंदर पेश आया, जिसमें मुबैना तौर के ऊपर इत्तलात यह है कि 2 अदद खुदकुश धमाके हुए हैं। मुताद्दिद उसमें ख्वातीन और बच्चों के शहादतों की इत्तलात है। यह इंतहाई अफसोसनाक काबिल मुजम्मत वाकया है। माह सयाम है, रमज़ान का महीना चल रहा है, 4था रोज़ा हम इख्तियार करने जा रहे हैं और अफ्तार के थोड़ी देर पहले ये वाला वाकया हो जाता है। इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई काबिल मुजम्मत। लेकिन सवाल फिर वही कि लहू तलाश किया जाए तो किन के हाथों पर तलाश किया जाए, सवाल किया जाए तो किससे किया जाता है, सवाल करें तो पीका आड़े आ जाता है और सवाल ना करें तो बमों का टीका आड़े आ जाता है। मतलब ये समझ से बाहर है। बहरहाल इसके ऊपर हमने कमेंट करना है और जरूर करना है। शौकत खानम हॉस्पिटल के अगेंस्ट एक कैंपेन लॉन्च कर दी गई है। ये कैंपेन किसने लॉन्च किया है, कैसे किया है, मेरी तो समझ से बाहर है। लेकिन एक अदद साहब ने एक ट्वीट दागा, हमें सवाल किया, हमने उनको जवाब दिया। वो साहब कौन है, ट्वीट क्या दागा, उनसे मुतालिक एक मैं पोल भी करने जा रहा हूं शौकत खानम से मुतालिक भी। इसलिए गुजारिश होगी कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। ज़्यादा कमेंट्स कीजिएगा ताकि जो मुबैना फायरवॉल वाला इशू हो उसको क्रैक करके आप और हम, हमारे दरमियान जो राब्ता है बिला तातुल, वो जारी रह सके। इससे पहले कि मैं खान साहब ने आज क्या किया है उनके जुमले आपके साथ शेयर करूं, बन्नू का इंतहाई अफसोसनाक काबिल मुजम्मत वाकया मैं देख रहा था। बन्नू कैंट में हमला और धमाकों से करीब के घरों की छतें गिरने की इतलात के मुताबिक 6 सिविलियन शहीद, इसमें ख्वातीन के शामिल होने की भी इतलात हैं। जबकि तर्जुमान बन्नू MTI मोहम्मद नोमान के मुताबिक जिला के 2 सरकारी अस्पतालों में 5 लाशें लाई गई हैं, जिनमें 3 बच्चे और 2 ख्वातीन भी शामिल हैं। बराबर वाले घरों की छतें उड़ गई। इंतहाई अफसोसनाक है, काबिल मुजम्मत है। माह सयाम चल रहा है और हम लाशें उठा रहे हैं। इसका सवाल किससे किया जाए? अब हमारे पास अख्तियार सिर्फ इतना है कि हम फॉर्म 47 के वजीर आजम, मुअज़्ज़ज़ वज़ीर आज़म जनाब मियां शहबाज शरीफ साहब के अहकामात के ऐन मुताबिक एहतजाज करें और सिर्फ चुप होकर बैठ जाएं। और एहतजाज किस तरह करेंगे? इसके अलावा नहीं, गुग्गू बन जाएं आप। उसके अलावा आप कुछ नहीं कर सकते। बस सवाल भी नहीं कर सकते, वरना पीका नहीं तो टिका। ठीक है, ये लग सकता है। तो ये एक अपडेट थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। अब जरा कैदी नंबर 804 ने क्या क्या इकदाम उठाए। सबसे पहले तो नियाजुल्लाह नियाजी एक सीनियर वकील है, PTI से ताल्लुक रखते हैं। इन्हें उन्होंने अपना तर्जुमान मुकर्रर कर दिया है। इमरान खान साहब ने नियाजुल्लाह नियाजी को तर्जुमान मुकर्रर कर दिया है। अच्छा, अलीमा खान साहब जब इमरान खान साहब से मिलके आई हैं तो वो बहुत सारे पॉइंट्स के ऊपर बड़ा क्लियर आज गुफ्तगू करते हुए नजर आई। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि इमरान खान के कान में कोई तकलीफ है और ना ही कोई बीमारी है। यानी सीरियसली नेगेट कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वो बिल्कुल सेहतमंद और खुश लग रहे थे। इमरान खान ने जस्टिस सरफराज डोगर के इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनाती को अपनी सजाओं के खिलाफ दरख्वास्तों को डिले का जिम्मेदार करार दे दिया है। जस्टिस डोगर दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर नहीं कर रहे। अगर ये हाई कोर्ट में समाअत हो जाए तो ज्यादा ज्यादा हफ्ते में ही फैसले हो जाएंगे, ये अलीमा खान साहिबा कहती हैं। फिर वो कहती हैं कि इमरान खान साहब ने यह पैगाम दिया है कि बुशरा बीबी को कैद करने का मकसद मुझ पर दबाव डालना है। फिर जो सबसे इसको कह सकते हैं कि तगड़ी स्टेटमेंट इमरान खान साहब की आज के दिन की, वो हमेशा से ही है, उसी के ऊपर डटे हुए हैं। और एक ऐसा शख्स जो जेल के अंदर बैठा हो, पाबंदे सलासल हो, तकरीबन 650 दिन हो चुके हैं उन्हें जेल में रहते हुए, इसके बाद वो एक ही बात कर रहा हो कि मैं डील नहीं करूंगा, जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, डील नहीं करूंगा, नहीं करूंगा, नहीं करूंगा। इससे तगड़ा मैसेज कोई नहीं हो सकता। इसके बावजूद कि टाउट बाहर बैठकर प्रोपेगेशन कर रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं। और इसी से मुताल्लिक एक जुमला अलीमा खान साहिबा ने भी दिया। वो कहती हैं हसन अयूब टाउट है, उसने इमरान खान के कान की बीमारी की बात की, उसे जो बात कही जाती है, जो हिदायत दी जाती हैं वही करता है। इमरान खान को जब बताया तो वो मुस्कुराए। इमरान खान सेहतमंद हैं, उनकी बीमारी से मुताल्लिक सिर्फ फैमिली आगाह
کرے گی. اس کے علاوہ بیرسٹر سیف صاحب نے جو جملے دیے تھے عمران خان صاحب کے سحر اور افطار سے متعلق, ان کی بھی تردید کر دی. اب ظاہر ہے کہ باہر آپ ارد گرد دیکھیں گے تو یہ سٹیٹمنٹس آپ کو سٹیٹمنٹس ہی نظر آئیں گی نا, آپ اس کے اوپر پھر چہمگوئیاں بھی شروع ہو جاتی ہوتی ہیں. تو اس کو صحیح نگیٹ یا تو عمران خان صاحب خود بات کریں تو وہ کر سکتے ہیں, یا ان کی فیملی ان سے ملنے جائے تو وہ کر سکتی ہے. بیرسٹر سیف کے بیان کی بھی تردید کر دی گئی ہے. عمران خان کو سحری کرنے دینے اور عبادت میں خلل ڈالنے کی باتیں غلط ہیں. عمران خان کی صحت بالکل ٹھیک ہے, یہ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان کو تحریک انصاف کی قیادت سے کوئی شکوہ نہیں ہے. عمران خان کا لیڈرشپ پر پورا اعتماد ہے. عمران خان تمام معاملات سے بخوبی آگاہ ہے. اچھا, اس کے علاوہ دو مزید ہدایات کی ہیں عمران خان صاحب نے, وہ کیا ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ یہ ہے کہ عمران خان نے فیصل چودھری ایڈوکیٹ کو قانونی پوزیشن چودھری ظہیر کے حوالے کرنے کی ہدایت دے دی. بشرا بی بی نے ایڈوکیٹ نعیم حیدر پنجوتا, مبشر اوان ایڈوکیٹ, خالد یوسف چودھری ایڈوکیٹ اور ایڈوکیٹ سلمان کو اپنا فوکل پرسن مقرر کر دیا ہے, اور مشال یوسف زئی کو اپنے ترجمانی کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے, فارغ کر دیا گیا ہے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. آج جو ہے شوکت خانم ہاسپٹل کے اگینسٹ ایک کیمپین ہم دیکھ رہے ہیں, کل رات سے شروع ہوئی ہے. میں نے بھی کچھ ٹویٹس کیے کہ یہ غلط کیمپین ہے. اچھا, اب جس بھی حالات میں ہم رہ رہے ہیں, ہم وہ کہتے ہیں نا کہ خشک ڈبے والے دودھ کی پروموشن کی بجائے جو روکھی سوکھی مل جاتی ہے اس میں گزارا کر رہے ہیں. بھائی حلال کھانے والے لوگ ہیں, ورنہ تو ہمارے پاس پیسوں کی بڑی آفریں تھی. ہم سب اس چیز سے گزر چکے ہیں. ایک صاحب ہیں, ان کا نام ہے, یہ ایئر وائی نیوز کے اوپر چشمہ وشمہ لگا کے جل ول لگا کے بیٹھتے ہیں, حیدر نقوی صاحب. یہ فرماتے ہیں, یہ سنیے گا کیا فرماتے ہیں. عمران ریاض خان, صابر شاکر, صدیق جان, سمینہ پاشا, جمیل فاروقی, سمیع ابراہیم, معید پیرزادہ اور سارے ٹٹ پوچھیے. سنیے گا, شوکت خانم کو چندہ دو کی مہم چلا رہے ہیں. کیا ان میں سے کسی ایک میں بھی عمران خان سے اتنی ہمدردی نہیں کہ اپنے یوٹیوب چینل کی 1 مہینے کی آمدنی شوکت خانم کو دے دیں؟ کوئی ہے ان میں سے غیرت مند جو یہ اعلان کرے؟ ان کا جواب تو میں نے ان کو دے دیا, اور میں مستقل بنیادوں کے اوپر یہ کہہ رہا ہوں. اب سن لیجئے گا, جب میں نے ہوش سنبھالا تو پہلا چندہ بطور مائنر سٹوڈنٹ میں نے شوکت خانم ہاسپٹل کو دیا تھا, ڈونیشن تھا, اور اس کے بعد ہر سیلری سے جاتا ہے, ہر سال زکوٰۃ سے بھی جاتا ہے, اور پھر کچھ کینسر کے مریضوں اور پھر یتما یعنی یتیموں کے لیے آرفنیج کے طور پر میں اپنا کام بھی کر رہا ہوں. کسی کی اس میں ہیلپ کی ضرورت نہیں, جس نے کی اللہ اس کو مدد دے گا, لیکن ضرورت نہیں ہے, نہ میں نے کبھی یہ کال کی ہے. بٹ یہ میں ایک بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ آپ کو کیا خنک ہے بھائی اگر شوکت خانم ہاسپٹل ہے تو صرف اس وجہ سے کیونکہ عمران خان نے یہ پروجیکٹ 30 سال پہلے سٹارٹ کیا تھا, یہ خنک ہے. تو میں اب آپ کے سامنے ایک پول رکھنے جا رہا ہوں. یہ 2 عدد شخصیات ہیں, ایک کا نام ہے حسن ایوب اور معروف راوی, اور دوسرے راوی میں بہتا ہوا پانی. یہ 2 شخصیات ہیں, اور بیچ میں جو ہے نا جمیل فاروقی. اگر آپ کو شوکت خانم ہاسپٹل کو ڈونیشن کرنا ہو یا نہ کرنا ہو تو کیا آپ میری بات کے اوپر یقین کر کے شوکت خانم ہاسپٹل کو ڈونیٹ کرنا پسند کریں گے, یا ان 2 شخصیات کی بات پر یقین کر کے ڈونیٹ نہیں کریں گے اور ہمیں مورد الزام ٹھہرائیں گے؟ کوسچن میں نے کیا ہے, جواب آپ نے دینا ہے. آئی نیڈ میکسیمم کامنٹس. ٹھیک ہے, تو یہ ایک پول تھا جو میں آپ سے کروانا چاہ رہا تھا. ابھی ہمارے دوست ہیں متی اللہ جان صاحب, انہوں نے ایک کامنٹ کر رکھا ہے, وہ کہتے ہیں 27ویں آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے. متی اللہ جان صاحب کے جملے ہیں, تاکہ 26ویں آئینی ترمیم کے نقائص کو ختم کیا جا سکے. آئینی ترمیم کے اوقات بھی جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن والے نوٹیفیکیشن جیسی ہو گئی ہے. لگ رہا ہے کہ کچھ ججز 26ویں آئینی ترمیم کیس کی سماعت پر تاخیر اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ حکومت کو معاونت کر رہے ہیں تاکہ 27ویں آئینی ترمیم لائی جا سکے. تو یہ والا فنڈا ہے, یہ والا فنڈا بھی آیا جا رہا ہے, تو دیکھتے ہیں اس میں سے کیا نکلتا ہے. اب کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عطا تارڑ صاحب فرماتے ہیں, ذرا غور فرمائیے گا, ہمارے ملک کے وفاق کے وزیر اطلاعات ہیں. وہ کہتے ہیں ماضی میں صبح و شام پی ٹی وی پر صرف سفارشی اینکر نظر آتے تھے. سفارشی بھرتیوں نے پی ٹی وی کو تباہ کر دیا. وہ جو پہلے بھرتیاں تھیں وہ سفارشی تھی, جو اب بھرتیاں ہوئی ہیں, جو شکلیں آپ کو معلوم ہیں, رضی دادا, کچھ اور ہمارے دوست احباب ہیں, نجم ولی خان, بینش سلیم, اس کے علاوہ اور بہت سارے. تو یہ جو ٹی وی کے اوپر آپ کو نظر آ رہے ہیں, یہ آپ کو لگتا ہے کہ میرٹ کے اوپر ہے؟ اگر آپ کو لگتا ہے تو میرٹ کے اوپر ہے تو پھر ٹی وی کی رینکنگ اور ویورشپ تو ٹاپ پر ہونی چاہیے تھی. ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر 3 سے 33 کے درمیان ویوز ہوتے ہیں, اس سے زیادہ تو میں نے ویوز کبھی کسی پروگرام کے دیکھے نہیں ہیں. تو بھائی یار اتنا ہی میرٹ ہے تو میرٹ کے کچھ ویوز تو ہونے چاہیے نا, لوگ دیکھنا تو پسند کریں ان کو. خیر, یہ آپ کی ثوابدید ہے, تو آپ کے ہاں میرٹ کی ڈیفینیشن اگر یہی ہے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ پھر جو فارم 47 سے آئے ہیں سارے میرٹ کے اوپر ہے.
मोहसिन नकवी साहब भी मुल्क के वज़ीर दाखिला मेरिट के ऊपर है भाई, चेयरमैन पीसीबी मेरिट के ऊपर है। हाँ, इंडिया जो जीता वो मेरिट के ऊपर नहीं था, हम जीत चुके हैं फॉर्म 47 के मुताबिक भाई। चैंपियंस ट्रॉफी हमारे पास पिछले 7 साल से रखी है, अगले 700 साल तक हमारी है मेरिट के ऊपर। झूठी बोल रहे हैं तो बस सही है, चल सकता हूं। कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो। शहबाज शरीफ साहब सुनिएगा, शहबाज शरीफ साहब उंगली भी वैसे ही कर रहा हूं। पाकिस्तान जरूर अक़वाम आलम में खोया हुआ मुकाम हासिल करेगा, सब पासपोर्ट को सल्यूट किया जाएगा। पहले तो खोया से याद आया, खोया खोया सा आजकल रहता हूं मैं, इन माई हार्ट एंड इन माई माइंड, बस। हाँ, और फिर सल्यूट, यस, पासपोर्ट तो खुद सल्यूट मारेगा भाई, मार रहा है, मार रहा है, इसमें तो कोई शक नहीं है। मैं इतना कहना चाहूंगा भाई, कैसे कर लेते हो यार। फिलहाल से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।